बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, स्पीकर राजा परवेज अशरफ की ज़र सदारत कौमी असम्बली का इन कैमरा इजलास आज होगा। कबायली इलाकों समेत सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कबायली अरकान को यकीन दहानी करवाई है कि उनके खदशात दूर किए जाएंगे और आज वो सिक्योरिटी हुकाम से सवालात भी कर सकेंगे। ज़राए के मुताबिक इजलास में अरकान कौमी असम्बली, वज़रा और मुशीरान के अलावा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और DGISI खुसूसी तौर पर शरीक होंगे। अपडेट करें आपको अहम खबर के हवाले से। स्पीकर राजा परवेज अशरफ की ज़र सदारत कौमी असम्बली का इन कैमरा इजलास आज होगा। कबायली इलाकों समेत सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कबायली अरकान को यकीन दहानी करवाई है कि उनके खदशात दूर किए जाएंगे। हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन को फंड्स क्यों ना दिए, बड़ी अदालत में आज फिर बड़ी समाअत होगी। चीफ जस्टिस के हुक्म पर अटॉर्नी जनरल, सेक्रेटरी ख़जाना पेश होंगे। अदालत की गवर्नर स्टेट बैंक को दस्तयाब वसाइल की तफसीलात साथ लाने की हिदायत। पंजाब और KP इंतखाबात से मुतालिक तमाम रिकॉर्ड भी तलब किया गया है। हुक्मरान जमातों ने अदालती इस्लाहात बिल पर सुप्रीम कोर्ट का हुक्म मुस्तरद कर दिया। मुश्तरका बयान में सुप्रीम कोर्ट की 8 रुकनी बेंच के फैसले पर अपने शदीद रद्द-ए-अमल में कहा कि तारीख में पहली बार हुआ है कि कानून अभी बना नहीं, नाफिज भी नहीं हुआ, लेकिन एक मुतनाज़े और एक तरफा बेंच बनाकर उसको जन्म लेने से ही रोक दिया गया है। हुक्मरान जमातें निज़ाम अदल में अदल लाने के लिए हिकमत अमली तैयार कर रही हैं और मुशावरत से मुस्तकबिल का लाहे अमल मरतब करेंगी। मामले पर वज़ीर आज़म हाउस में शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो के माबैन मुलाकात में तफसीली मुशावरत की गई। हुक्मरान जमातों ने अदालती इस्लाहात बिल पर तहकुम सानी अमल रोकने का हुक्म मुस्तरद कर दिया। मामले पर हुक्म इत्तेहाद के बड़ों की बैठक के लामिया जारी। पीएम हाउस में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो के दरमियान मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल समेत सुप्रीम कोर्ट के हालिया फैसले पर मुशावरत हुई। मुश्तरका बयान के मुताबिक महज एक अंदाजे और तस्वुर की बुनियाद पर काम किया गया, जो न सिर्फ मरवजा कानूनी तरीकाकार ही नहीं, मंतक के भी खिलाफ है। ये मफादात के टकराव की खुली और संगीन तरीन मिसाल है। अदल इंसाफ और सुप्रीम कोर्ट की साख का कत्ल हुआ। हुक्मरान जमातों ने अदालती फैसले को वन मैन शो करार दिया, जिसे अदालती तारीख में स्याह बाब के तौर पर जगह मिलेगी। ये इकदाम खिलाफ आइन और पार्लियामेंट का इख्तियार सलब करना, वफाक पर हमला और सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जजेस पर भी अदम एतमाद है। मुश्तरका बयान में मजीद कहा गया है कि हुक्मरान जमातें इस अदालती नाइंसाफी को नामंजूर करते हुए इसकी भरपूर मुज़ाहमत करेंगी। साथ ही साथ उम्मीद जाहिर की गई कि वकला बरादरी आइन, कानून और अदल के साथ होने वाले संगीन मजाक का नोटिस लेंगी और अदल इंसाफ के जरिए असूलों की पासदारी और पासमानी के लिए आवाज बुलंद करेंगी। सुप्रीम कोर्ट गैर मुनसिफाना फैसले कर रही है। कौमी असम्बली का अदालती इस्लाहात बिल पर सुप्रीम कोर्ट का 8 रुकनी बेंच तहलील करने का मुतालबा, करारदाद मंजूर, 2 सीनियर जजेस को शामिल नहीं किया गया। ऐवान ने 8 रुकनी बेंच को मुस्तरद कर दिया। करारदाद के अहम निकात, इलेक्शन के लिए पैसे नहीं दे सकते, पार्लियामेंट ने सुप्रीम कोर्ट को साफ इनकार कर दिया। पंजाब और KP इलेक्शन के लिए 21 अरब की फराहमी का बिल कौमी असम्बली ने मुस्तरद कर दिया। कौमी असम्बली और सेनेट की कायमा कमेटियों बराए खजाना ने भी इंतखाबात के लिए फंड्स की फराहमी का बिल मुस्तरद कर दिया। पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट के हम ख्याल जजेस के खिलाफ खुलकर सामने आ गई। अदालती इस्लाहात बिल पर सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच के खिलाफ करारदाद कौमी असम्बली से कसरत राय से मंजूर कर ली गई। करारदाद पीपल्स पार्टी रुकन आगा रफीउल्लाह ने पेश की। करारदाद के मुताबिक ऐवान अदालती इस्लाहात से मुताल्लिक कानून साजी के खिलाफ 8 रुकनी बेंच को मुस्तरद करता है। बेंच में 2 सीनियर जजेस को शामिल न करने पर गहरी तशवीश का इजहार किया। पार्लियामेंट आइन साज इदारा है और आइन साजी पार्लियामेंट का इख्तियार है। ये ऐवान सुप्रीम कोर्ट की मुदाखलत को तशवीश की नजर से देखता है। सुप्रीम कोर्ट गैर मुनसिफाना फैसले कर रही है। पार्लियामेंट के पास करदा बिल पर समाअत की मजम्मत करते हैं। कौमी असम्बली ने 8 रुकनी बेंच को तहलील करने का मुतालबा कर दिया। पार्लियामेंट ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आम इंतखाबात के लिए पैसे देने से सुप्रीम कोर्ट को साफ इनकार कर दिया। इंतखाबी अखराजात के लिए इलेक्शन कमीशन को 21 अरब रुपए देने की तहरीक कसरत राय से मुस्तरद कर दी गई। स्पीकर ने वजीर कानून के मौक़िफ़ की तायद की। इससे पहले कौमी असम्बली और सेनेट की कायमा कमेटी ने भी इलेक्शन के लिए 21 अरब रुपए देने का बिल मुस्तरद कर दिया। वज़ीर ममलिकत बराए खजाना आयशा गौस पाशा ने कहा कि हमारे पास फंड्स नहीं है, हम IMF प्रोग्राम में हैं, माली खसारा नहीं बढ़ा सकते। मुल्क के 2 बड़े इदारों
مقننہ اور عدلیہ میں محاذرے بڑھنے لگی ہے۔ مقننہ اور عدلیہ آمنے سامنے آ گئے۔ سپریم کورٹ نے عدالتی اصلاحات بل 2023 پر عمل درآمد روک دیا۔ حالیہ قانون سازی عدالتی اختیارات میں مداخلت کے مترادف ہے۔ چیف جسٹس پاکستان کے اختیارات ریگولیٹ کرنے پر 8 رکنی بینچ کا تحریری حکم نامہ جاری۔ فیصلے میں کہا گیا ہے سپریم کورٹ ادارہ جاتی آزادی کے لیے فکر مند ہے، مفاد عامہ اور بنیادی انسانی حقوق کے لیے عدالت کی مداخلت درکار ہے۔ سیاسی جماعتیں چاہیں تو اپنے وکلاء کے ذریعے فریق بن سکتی ہیں۔ حکم امتناعی کا اجرا ناقابل تلافی خطرے سے بچنے کے لیے ضروری ہے۔ عدالتی فیصلے پر نون لیگ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کو نوٹس جاری کر دیے گئے۔ مقننہ اور عدلیہ آمنے سامنے، سپریم کورٹ نے عدالتی اصلاحات بل پر عمل درآمد روک دیا۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں 8 رکنی لارجر بینچ نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے خلاف درخواستوں پر سماعت کی۔ تحریری حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ بظاہر مجوزہ قانون سے عدلیہ کی آزادی میں مداخلت کی گئی ہے۔ صدر مملکت عدالتی اصلاحات کے بل پر دستخط کریں یا نہ کریں، دونوں صورتوں میں تاحکم ثانی عمل درآمد نہیں کیا جائے گا۔ سپریم کورٹ کا حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا موجودہ معاملے میں کوئی عبوری حکم دینا مناسب ہوگا۔ ڈاکٹر مبشر حسن بنام فیڈریشن کیس میں فل کورٹ نے مشاہدہ کیا کہ عام طور پر کسی قانون کی دفاع کو معطل نہیں کیا جا سکتا۔ تحریری حکم نامے کے مطابق یہ عدالت صرف خاص حکم، فیصلہ یا کارروائی وغیرہ کو معطل کر سکتی ہے۔ اس کیس میں پیش کیے جانے والے حقائق اور حالات غیر معمولی ہیں۔ سپریم کورٹ نے نون لیگ پیپلز پارٹی، جے یو آئی، ایم کیو ایم، بی اے پی، کاف لیگ، تحریک انصاف، پاکستان بار کونسل، سپریم کورٹ بار اور اٹارنی جنرل کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے اس کی مزید سماعت 2 مئی تک ملتوی کر دی۔ اراکین پارلیمنٹ کا کہنا ہے کہ ملک کی ترقی کے لیے قومی اداروں کا مضبوط ہونا ضروری ہے۔ ملک کی ترقی اور جمہوری استحکام کے لیے ضروری ہے کہ ادارے بھی اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کریں۔ اراکین پارلیمنٹ نے مزید کیا کہا، جانتے ہیں فیض الحسن کی زبانی۔ سپریم کورٹ، پارلیمنٹ اور حکومت کے درمیان کشیدگی، اس سے کیا نقصان ہو سکتا ہے، صورتحال کو کیسے بہتر بنایا جا سکتا ہے، ارکان پارلیمنٹ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے، آئیے جانتے ہیں۔ اداروں کا آپس میں ٹکراؤ جو ہے ہمیشہ ملک کی عدم استحکام کے لیے سیاسی ہو یا انتظامی ہو اس کا باعث بنتا ہے۔ اس کا ایک ہی حل ہے کہ ہر ادارے کو اپنی ڈومین میں رہنا چاہیے۔ سپریم کورٹ کی کسی سے لڑائی ہونی نہیں چاہیے اور پارلیمنٹ کی بھی کسی سے لڑائی نہیں چاہیے۔ پارلیمنٹ ایک سب سے سپریم ادارہ ہے اور پارلیمنٹ کی ڈومین کے اندر کسی ادارے کو مداخلت کرنے کی ہم اجازت نہیں دیں گے۔ اس کا حل یہ ہے کہ جو پارلیمان ہے ہر ادارے کو اپنی اپنی ڈومین میں رہ کے اس کا کام کرنا چاہیے۔ سپریم کورٹ تو اوور اسٹیپنگ کر رہی ہے۔ جس طرح پہلے حکومت نے غلط کیا کہ جونیئر ججز کو سپریم کورٹ میں لے گئے ہیں اور اصولوں کی خلاف ورزی کی ہے، بے اصولی انہوں نے خود کی۔ اس کے بعد اب سپریم کورٹ بجائے اس کے کہ وہ فل کورٹ بنائے، وہ اپنے من پسند ججوں کے مشتمل بینچ بنا کے اس کو سماعت کر رہے ہیں۔ اس کا فائدہ بھی نہیں سیاستدانوں کو ہے اور نقصان بھی نہیں کو ہوگا۔ ارکان پارلیمنٹ کا کہنا ہے کہ اداروں کی آپس کی لڑائی میں ملک میں سیاسی اور انتظامی عدم استحکام پیدا ہوگا۔ ہر ادارے کو اپنی ڈومین میں رہ کر کام کرنا چاہیے اور دوسرے ادارے میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ یہی اس مسئلے کا واحد حل ہے۔ کیمرہ مین سجاد مجید کے ساتھ فیض الحسن ملک، نیو نیوز، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد۔ وزیر قانون نے سپریم کورٹ میں جونیئر ججز کے تعیناتی کی حمایت کرنے پر قوم سے معافی مانگ لی۔ اعظم نذیر تارڑ کہتے ہیں جونیئر ججز کے تعیناتی کی حمایت نہیں کرنی چاہیے تھی، مگر حکومتی پالیسی یہ تھی۔ ذاتی حیثیت میں بھی اس فیصلے کی حمایت کرنے پر افسوس ہے، اس وقت سینیورٹی کے اصول پر ڈٹ جانا چاہیے تھا۔ سابق سپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے اعتراف کیا ہے کہ اپریل 2022 میں جو رولنگ دی وہ غلط تھی۔ اسد کیسر نے دی نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا عدم اعتماد کے موقع پر کسی قسم کا دباؤ نہیں تھا۔ میں رولنگ دیتا ہوں کہ عدم اعتماد کی قرارداد آئین اور قومی مختاری و آزادی سے منافی ہے اور رولز اور ضابطے کے خلاف ہے۔ یہ قرارداد میں مسترد ڈسلاؤ کرنے کی رولنگ دیتا ہوں۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں جمہوریت کے تسلسل کے لیے الیکشن ناگزیر ہیں۔ سیاسی جماعتوں کو ڈائیلاگ کی طرف آنا ہوگا۔ سیاسی جماعتوں میں ڈیڈ لاک برقرار رہا تو کوئی اور فائدہ اٹھا لے گا۔ بحران کم کرنے کے لیے پارلیمانی جماعتوں کو ڈائیلاگ کی جانب لا رہے ہیں۔ چیف جسٹس نے الیکشن مسئلے پر از خود نوٹس لے کر خود کو مشکل میں ڈالا۔ الیکشن معاملہ عوام سے جڑا ہے، بہتر ہوتا چیف جسٹس فل کورٹ بناتے۔ ملک تاریخ کے نازک دور سے گزر رہا ہے، اداروں سیاسی جماعتوں میں جنگ برپا ہے۔
عمران خان نے سیلاب متاثرین کے نام پر جمع کیے گئے اربوں روپے کے عطیات کے معاملے پر عوام سے دھوکہ کیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے سیلاب متاثرین کے لیے فنڈز جمع کرنے کی خاطر 3 ٹیلی تھون کیے اور باقاعدہ طور پر دعویٰ کیا کہ ان ٹیلی تھون میں 15 ارب روپوں کے وعدے کیے گئے ہیں۔ عمران خان پاکستان کے اندر اور بیرون ملک کے شہریوں اور غیر ملکی INGOز سے عطیات وصول کرتے ہیں۔ عمران خان نے سیلاب متاثرین کے لیے عطیات کے نام پر عوام کو بڑے پیمانے پر دھوکہ دیا۔ تحریک انصاف کے دور حکومت میں سیلاب متاثرین کے نام پر اکٹھی ہونے والی امداد میں گڑبڑ کے معاملات سامنے آ گئے۔ سابق وزیر اعظم نے سیلاب متاثرین کے لیے فنڈ ریزنگ کی خاطر 3 ٹیلی تھون کی، جس میں دعویٰ کیا گیا کہ سیلاب متاثرین کے لیے ڈونر نے 15 ارب روپے دینے کا اعلان کیا۔ عمران خان نے اپنی 2 صوبائی حکومتوں، اندرون و بیرون ملک NGOز اور ٹیلی تھونز کے لیے سیلاب متاثرین کے نام پر جو اربوں روپے اکٹھے کیے انہیں کہاں خرچ کیا گیا یا کن متاثرین کو دیے گئے، اس کی بھی ابھی تک کوئی تفصیل سامنے نہیں آئی۔ عمران خان نے ثانیہ نشتر کے ہمراہ پریس کانفرنس میں اعلان کیا تھا کہ وہ جمع ہونے والے فنڈ میں سے 1 ارب روپے سندھ کے سیلاب متاثرین کو دیں گے، لیکن اب تک سندھ کے کسی بھی سیلاب متاثر کو عمران خان کی طرف سے کوئی رقم فراہم نہیں کی گئی۔ چودھری پرویز الہی کے خلاف اینٹی کرپشن ان ایکشن۔ گجرات میں پولیس کے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی رہائش گاہ کا محاصرہ۔ پولیس کی 20 سے زائد گاڑیوں نے کنجا ہاؤس کے مین گیٹ اور عقبی گیٹ پر ناکہ لگایا۔ پولیس آدھے گھنٹے تک کنجا ہاؤس کے باہر موجود رہی۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے بغیر وارنٹ گھروں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ ان فسطائی ہتھ کنڈوں سے ہم ڈرنے والے نہیں، صرف عمران خان کا ساتھ دینے پر یہ غیر قانونی حربے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کے خلاف اینٹی کرپشن میں ایک اور مقدمہ درج۔ ذرائع کے مطابق مقدمہ غیر ملکی کمپنی سے مبینہ طور پر 12.5 کروڑ روپے کمیشن کی وصولی کرنے پر درج کیا گیا۔ سابق دور حکومت میں 3 ارب 10 کروڑ روپے کی مشینری بیرون ملک سے خریدی گئی تھی۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب نے مبینہ طور پر غیر ملکی کمپنی سے کمیشن پر معاملہ طے کیا۔ پرویز الہی بار بار طلبی کے باوجود پیش نہ ہوئے، جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ ادھر گجرات میں اینٹی کرپشن کا سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی رہائش گاہ کا محاصرہ۔ پی ڈی ایم کا وزیر اعظم آزاد کشمیر کے انتخاب میں حصہ لینے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے صدر چودھری یاسین اپوزیشن اتحاد کے امیدوار ہوں گے۔ فیصلہ زرداری ہاؤس اسلام آباد میں ہونے والے اجلاس میں کیا گیا۔ نواز شریف نے عمرہ کی سعادت حاصل کر لی۔ مریم نواز، کیپٹن ریٹائرڈ صفدر سمیت شریف فیملی کے دیگر اراکین بھی ہمراہ تھے۔ اس موقع پر شریف فیملی کو شاہی پروٹوکول دیا گیا۔ نواز شریف آج مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہوں گے۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے IMF ورچوئل اجلاس میں شرکت کی اور پاکستانی مالیاتی پالیسیز، اصلاحات اور IMF کے جاری پروگرام کے لیے پیش کی اقدامات پر تبادلہ خیال کیا۔ دوسری جانب IMF کی MD کرسٹالینا جیورجیا نے کہا کہ پاکستان کو سری لنکا جیسی صورتحال سے بچانے کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ واشنگٹن میں IMF ورچوئل اجلاس، وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت، پاکستانی مالیاتی پالیسیز، اصلاحات اور IMF کے جاری پروگرام کے لیے پیشی اقدامات پر بات چیت ہوئی۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے شرکاء کو ملک کے معاشی نقطہ نظر سے آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا توسیعی فنڈ سہولت کے تحت نویں جائزہ کے لیے تمام پیشی کارروائیاں مکمل ہو چکی ہیں۔ IMF کے ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر نے پاکستان کی حکومتی پالیسیز کو سراہا۔ دوسری جانب IMF کی MD نے کہا پاکستان کو سری لنکا جیسی صورتحال سے بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پاکستان کو فنانس کرنے والے ممالک کے ساتھ بھی بات چیت ہو رہی ہے۔ طے شدہ شرائط پر عمل درآمد کے بعد ہم موجودہ پروگرام کو تکمیل تک پہنچائیں گے۔ انتظار کی گھڑیاں ختم، چوکوں اور چھکوں کی بھرمار۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ پہلا T20 ٹاکرا آج ہوگا۔ قومی اسکواڈ میں سینئر کھلاڑیوں کی واپسی کا امکان۔ نئی مینجمنٹ مثبت نتائج کے لیے پرعزم ہے۔ وفاقی حکومت نے عید الفطر پر 5 چھٹیوں کی منظوری دے دی ہے۔ چھٹیوں کی منظوری کابینہ ڈویژن کی سفارش پر دی گئی۔ وزارت داخلہ کے مطابق عید الفطر کی تعطیلات 21 سے 25 اپریل تک ہوں گی۔ باقاعدہ نوٹیفیکیشن وزارت داخلہ نے جاری کر دیا ہے۔ عید کی تیاریوں میں خواتین پیش دیدہ زیب ملبوسات کے ساتھ میچنگ جیولری بھی ضروری۔ عید نمائش سج گئی۔ ڈیزائنز اور ریڈی میڈ ملبوسات خواتین کی پہلی ترجیح، رپورٹ کر رہی ہیں مروہ انصر چودھری۔
ईद करीब आते ही खवातीन अपने मनपसंद लिबास के लिए मुतहरिक, किसी का इंतखाब पेस्टल कलर्स तो कोई पहनेगा शौक रंग। रेडीमेड लिबास, डिजाइनर्स कलेक्शन मरकज़े निगाह। खवातीन कहती हैं दर्जियों के नखरे बर्दाश्त नहीं होते। मैंने जो क्विक होता है ना, क्विक रेडी यहाँ पे मिल जाए, इसीलिए मैं आई हूँ, क्योंकि मैं अब ईद के इतने नज़दीक जो है ना वो कपड़े नहीं स्टिच करवा सकती। ईद के सूट के साथ तो चूड़ियाँ पहनूंगी, वो ये वाली, और उसके साथ सेट पहनूंगी गले में, और साथ अच्छे से कोई झुमके या कोई इयररिंग्स और अंगूठियाँ पहनूं। अंगूठियों का मुझे बहुत शौक है। ईद के सूट के लिए मैचिंग ज्वेलरी भी अहम। ज्वेलरी के स्टॉल्स भी सज गए। अदाकारा नताशा हुसैन और तानिया हुसैन भी ज्वेलरी खरीदती रहीं। ईद की ये तैयारियों का सिलसिला तो अब चांद रात तक जारी ही रहेगा। फैशन पर मबनी ऐसी नुमाइशें फैशन की दिलदादा खवातीन को सहूलत देने के साथ साथ उन्हें फैशन के नित नए अंदाज भी सिखा जाती हैं। कैमरामैन मोहम्मद जामिन के साथ मरवान से चौधरी, न्यू न्यूज़, लाहौर। खवातीन में रेडीमेड कपड़ों की ख़रीदारी का रुझान तेज़ी से फ़रोग़ पाने लगा। ईद करीब आते ही मनपसंद कपड़ों की ख़रीदारी अरूज पर पहुंच गई। खवातीन का कहना है कि अब दर्जियों की झंझट से छुटकारा मिल गया है। तफसीलात इस्लामाबाद से आयशा शुएब की रिपोर्ट में। जो सूट मन को भाए घर ले जाएं और ईद की खुशियां मनाएं। ईद करीब आते ही खवातीन की तैयारियां अरूज पर पहुंच जाती हैं। रेडीमेड कपड़ों ने खवातीन की परेशानी दूर कर डाली। अब ना दर्जी की झंझट, ना मैचिंग की परेशानी। मैं खुद रेडीमेड ड्रेसेस ही प्रेफर करती हूँ, क्योंकि उसमें ये होता है कि आपने खरीदा और जाके पहन लिया। खवातीन कहती हैं मुनासिब कीमत, जदीद डिजाइन, फैशन में आए रोज जितने बदलाव ने सारे मसले हल कर दिए। बहुत ज्यादा अपडेटेड होते हैं, फैशन के मुताबिक होते हैं, और उसमें आपको जरा ज्यादा सोचना नहीं पड़ता कि आप जब टेलर के पास जाएंगे तो आप उसको स्टिचिंग के लिए सारा आपको एक्सप्लेन करना पड़ता है। मतलब इस किस्म की झंझट से आपकी जान छूट जाती है। खवातीन के लिए नए नए डिजाइन हर वक्त मार्केट में दस्तयाब होते हैं। फैशन में जिद्दत आने से खवातीन अब मौसम की मुनासबत से लिबास का इंतखाब करती हैं। कैमरामैन शहबाज अली के साथ आयशा शुएब, न्यू न्यूज़, इस्लामाबाद। कपड़े खरीद लिए, अब चूड़ियों की बारी है। मांग बढ़ी तो इस्लामाबाद की मार्केटों में चूड़ियों के स्टॉल्स बढ़ गए। स्टॉल्स पर खवातीन कपड़ों के रंगों के साथ चूड़ियों के रंग मैच करने में मसरूफ नजर आ रही हैं। रिपोर्ट करेंगी आमना जंजुआ। खुशियों भरी ईद हो, चमकती दमकती रंग बिरंगी चूड़ियां ना हो तो खवातीन और बच्चों की ईद अधूरी रह जाती है। जो जो ईद करीब आ रही है, बाजारों में चूड़ियों के स्टॉल्स में इजाफा होता जा रहा है। कांच की चूड़ियां सस्ता तरीन और खवातीन का मनपसंद जेवर है। नौजवान दोशीज़ाएं अपने नए सिले कपड़ों के रंग के साथ चूड़ियां मैच करती और ईद पर अपनी सखियों को दिखाती हैं। मार्केट में नित नए डिजाइन मौजूद हैं, जिनमें कांच, मीनाकारी, मेटल और रंग बिरंगे धागों से बनी हुई चूड़ियां शामिल हैं। कांच की चूड़ियां जो है ना वो काफी पुरानी चली आ रही है, अच्छी लगती है, जो कलरफुल होती है। खवातीन कहती हैं चूड़ियों के बगैर उनकी ईद का सिंगार अधूरा रह जाता है। हम लड़कियां हैं, हम मेहंदी और चूड़ी के बगैर ईद कैसे मनाएं। सो यस, मैं अभी चूड़ियां लेने आई थी और अब लेके जा रही हूँ। कलाइयों में खनकती चूड़ियां न सिर्फ सिंगार बल्कि हमारे कल्चर का हिस्सा भी समझी जाती हैं। कैमरामैन राजा इबाद के साथ आमना जंजुआ, न्यू न्यूज़, इस्लामाबाद। हुकूमत बलूचिस्तान ने सैलाब मुतासरीन समेत 1 लाख मुस्तहिक ख़ानदानों को रमज़ान फूड पैकेज की फराहमी का सिलसिला शुरू कर दिया। 1 अरब 87 करोड़ रुपए की लागत से इस फूड पैकेज के बारे में बता रहे हैं कोयटा से अजीज़ मरी। PDMA के वेयर हाउस में मुस्तहिक अफराद के लिए रमज़ान फूड पैकेज की तैयारी। ये फूड पैकेज सैलाब मुतासरीन और दीगर मुस्तहिक अफराद को फराहम किया जाएगा। जो बलूचिस्तान में जो सैलाब आए उनसे हमारे गरीब बहुत मुतासर हुए, स्पेशली उनके लिए ये एक रिलीफ का बाइस बनेगा। इस महंगाई के दौर में और स्पेशली रमज़ान में अगर ये रिलीफ पैकेज एक गरीब फैमिली को मिल जाता है तो ये उनके लिए किसी नेमत से कम नहीं है। फूड पैकेज के हवाले से मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए बलूचिस्तान के वजीर दाखिला मीर ज़ियाउल्लाह लांगो ने बताया, हर फूड पैकेट 17,500 रुपए की अशिया पर मुश्तमिल होगा। रमजान फूड पैकेज की मजमूई लागत 1 अरब 87 करोड़ रुपए है। तो ये 1 महीने का राशन है। तकरीबन एक फैमिली के पैकेज को 17,000 कोई 500 के उस हिसाब से लगाया गया है, तो ये मेरे ख्याल में कोई 1 अरब 87 करोड़ बनता है। कोयटा में पैकिंग के बाद रोजाना 500 फूड पैकेट हर जिले में पहुंचाई जाएंगी। कैमरामैन आसिम बलोच के साथ अजीज मरीनियो, कोयटा। गर्मी भगाने के लिए कोयटा में लोग आइसक्रीम की दुकानों का रुख करते हैं। आइसक्रीम से शहरी लुत्फ अंदोज होते हैं। तफसीलात इस रिपोर्ट में। रंग बिरंगी और मजेदार आइसक्रीम से लुत्फ अंदोज होते लोग
कहती हैं इफ्तार के बाद जूस और आइसक्रीम की तरफ बढ़ जाती है। यही वजह है कि वो आइसक्रीम की दुकानों का रुख करते हैं। बस रात को जैसे अफ्तारी करते हैं बाजार की तरफ चक्कर होता है। रमज़ान में तो हम लोग ज़्यादातर आइसक्रीम खाना पसंद करते हैं और आज इसीलिए हम लोगों ने आइसक्रीम खाने को बस दिल कर रहा था। दुकान के मालिक का कहना है वो लोगों की पसंद का खास ख्याल रखते हैं। हमारा जो इधर जो टेस्ट का हर चीज़ माशाल्लाह उसके मुताबिक कस्टमर को जो चाहिए वही चीज़ इधर माशाल्लाह उन लोगों को मिलता है। आइसक्रीम के साथ लोग दोस्तों के साथ गपशप से भी खूब लुत्फानंदोज होते हैं। कैमरामैन आसिम बलोच के साथ अजीज मरीज, न्यू कोयटा। रमज़ान है इबादत का महीना, सवाब का महीना। लेजेंड गुलकार राहत फ़तेह अली ख़ान ने रमज़ान मुबारक की मुनासबत से नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैयार कर ली। आप भी मुलाहिज़ा कीजिए। तू मेरी जान मोहम्मद, तू मेरी जान मोहम्मद, तुझ पे कुर्बान मोहम्मद, तू मेरी जान, तू मेरी जान मोहम्मद, तू मेरी जान मोहम्मद, तुझ पे कुर्बान मोहम्मद। सरगोधा में बुजुर्ग खत्तात की कुरान मजीद से बेमिसाल मोहब्बत और क़ीदत, कलाम इलाही की 7 रंगों से ऐसी खताती की कि देखने वाले दंग रह गए। मोहम्मद इमरान गोराया रिपोर्ट करेंगे। कुरान मजीद फुरकान हमीद एक बहुत बड़ा मौजज़ा और इस मौजे को अपने हुनरमंद हाथों से कागज पर उतारने वाले ये हैं सरगोदा के इलाका भलवाल के मोहम्मद अनवर। अनवर ने इस कदर खूबसूरत अंदाज में अपने हाथों से कुरान मजीद की इबारत की खताती की कि देखने वाले हकीकत में ही दंग रह जाते हैं। हाथों से तहरीर किए जाने वाले इस कुरान पाक के हर सफ़े पर अल्लाह ताला का नाम खूबसूरत अंदाज में नुमाया किया गया है। उस नुस्खे की इनफरादियत यह है कि 1 फुट चौड़ा है, 5 फुट लंबा है, काले अवराक के ऊपर लिखा गया है, 7 रंगों में लिखा गया है और जिस जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आया उसको हाईलाइट किया गया। कुरान पाक की अफादियत ये भी है कि ये 1 फीट चौड़ा और 5 फीट लंबा है। इसके उराक स्याह हैं, ये 7 रंगों से लिखा गया है। मोहम्मद अनवर का दावा है कि ये अपनी तर्ज का पूरी दुनिया में वाहिद नुस्खा है। सालों की मेहनत से तैयार किया जाने वाला इस कुरान मजीद के खतात हुकूमती अदम तवज्जो का शिकवा करते नजर आते हैं। फन आर्ट्स के इस आफाक नुस्खे को हुकूमती सरपरस्ती ना होने की वजह से इन्हें मुश्किलात का सामना है। अगर हुकूमत मोहम्मद अनवर के साथ तावन करे तो गुजर बसर भी बेहतर कर सकता है। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद इमरान गुराया, न्यू न्यूज़ सरगोदा। मुल्क में बारिशों का नया सिलसिला कल से शुरू होने का इम्कान है। NDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। KP, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर, पंजाब और बलूचिस्तान में बारिश होगी। बारिशों का सिलसिला 20 अप्रैल तक जारी रहेगा। कई मकामात पर ज़ालाबारी का भी इम्कान है। NDMA ने PDMAs समेत सूबाई हुकूमतों को हिफाजती इक़दामात की हिदायत कर दी है। अमरीकी रियासत फ्लोरिडा में मूसलाधार बारिशों ने तबाही मचा दी। फोर्ट लॉडरडेल में सड़कें तालाब बन गईं, गाड़ियां पानी में डूब गईं, सैकड़ों परवाज़ें मनसूख, स्कूल बंद कर दिए गए, परवाज़ें मनसूख कर दी गईं। शहर में हंगामी हालत नाफिज, लोगों को कश्तियों के ज़रिए निकाला गया। नेशनल वेदर सर्विस के मुताबिक फोर्ट लॉडरडेल में 635 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई, जो 1000 साला तारीख का रिकॉर्ड है। वफाकी वज़ीर माहौलियात शेरी रहमान दुनिया की 100 बाअसर तरीन ख़वातीन की फहरिस्त में शामिल हो गईं। अमरीकी जरीदे टाइम्स मैगज़ीन ने शेरी रहमान को 2023 की दुनिया की 100 बाअसर तरीन शख्सियात की फहरिस्त में शामिल किया। जरीदे का पैगाम में कहना था कि माहौलियाती बहरान के बायस गुज़िश्ता बरस 1/3 पाकिस्तान सैलाब में डूब गया था। मैगज़ीन के मुताबिक शेरी रहमान मिस्र में होने वाले कोप 27 इजलास में इन सैलाब मुतासरीन की आवाज़ बनी थी, जिसका इख्तिताम उस तारीख़ी फ़ैसले पर हुआ कि आलमी बरादरी पहली बार मुत्तफ़िक हुई कि कुदरती आफात का सामना करने वाले ममालिक के लिए नुकसान और तबाही फ़ंड कायम किया जाए। टाइम मैगज़ीन के मुताबिक ये माहौलियाती इंसाफ की जानिब बड़ा कदम है, मगर अब भी बहुत काम बाकी है। हमें शेरी रहमान जैसे मज़ीद शख्सियात की ज़रूरत है। लाहौर में तेज़ रफ्तारी ने ज़िंदगी के चिराग गुल कर दिए। सोयासल रोड पर 2 कारों में तसादुम, 4 अफराद जाँ बहक हुए, लाशें अस्पताल मुंतकिल। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक हादसा तेज़ रफ्तारी के बायस पेश आया।
لاہور میں رائیونڈ پر مبینہ پولیس مقابلہ، ایک ڈاکو ہلاک، 3 کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق 6 ڈاکو ناکہ لگا کر لوٹ مار کر رہے تھے۔ پولیس کو دیکھتے ہی فائرنگ کر دی، ایک ڈاکو اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے مارا گیا، 2 فرار ہو گئے۔ سائٹ سپر ہائی وے کے قریب پولیس کی کارروائی، جعلی سی ٹی ڈی اہلکار گرفتار کر لیے گئے۔ پولیس کے مطابق ملزمان اپنے آپ کو سی ٹی ڈی کا اہلکار ظاہر کرتے تھے۔ دوسری جانب نیو کراچی سیکٹر 11 صنوبر کاٹیج کے قریب مبینہ پولیس مقابلہ، 2 ڈکیت زخمی، حالت میں گرفتار، اسلحہ برآمد۔ کے پی کے ضلع بٹگرام میں پولیس کانسٹیبل کو تحصیلدار کی گاڑی روکنا مہنگا پڑ گیا۔ شیر علی نامی کانسٹیبل کا فرائض کی ادائیگی کی پاداش میں پہلے تبادلہ کیا گیا، بعد میں بازار میں مار کر لہو لہان کر دیا۔ ویڈیو وائرل ہو گئی، شہریوں کو غم و غصے کا اظہار، متاثرہ کانسٹیبل نے بھی اعلیٰ حکام سے انصاف فراہم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ لاہور میں ڈولفن فورس نے ڈکیتی کی کوشش ناکام بنا دی، فائرنگ کے تبادلے میں 2 ڈاکو مارے گئے جبکہ 1 فرار ہو گیا۔ تفصیلات محمد بلال کی رپورٹ میں۔ ڈولفن فورس لاہور کی بروقت کاروائی، جان پر کھیل کر اہلکاروں نے ڈاکوؤں کو انجام تک پہنچا دیا۔ تھانہ گلشن اقبال کی حدود رضا بلاک گھر میں گھسنے والے 3 ڈاکوؤں نے اہل خانہ کو یرغمال بنا لیا۔ اسی دوران باتھ روم میں موجود خاتون نے پولیس کو اطلاع کر دی۔ ڈولفن اور پیٹرولنگ ٹیم دیوار پھلانگ کر گھر میں داخل ہوئی، فائرنگ کا تبادلہ ہو گیا۔ ڈولفن اہلکاروں نے بہادری سے مقابلہ کرتے ہوئے ایک ڈاکو کو گھر کے اندر جبکہ دوسرے کو چھت پر نشانہ بنایا۔ اسی دوران ایک ڈاکو فرار ہو گیا۔ مقامی افراد نے بروقت کارروائی پر پولیس کو داد دی۔ چور جیسے ہی آئے ہیں تو اس کے بعد ڈولفن کو فون کر دی گئی تھی اور ڈولفن نے بہت جلدی میں آئے ہیں اور انہوں نے بہت اچھا رسپانس دیا۔ وہ گھر ٹاپ کے اندر گئے ہیں اور انہوں نے 2 بندوں کو مار دیا تھا اور ایک بندے کو تلاش جاری ہے، لیکن پولیس نے بہت اچھا رسپانس دیا۔ فوراً بہت سارے پولیس والے آ گئے تھے اور انہوں نے باقی جو ہے بڑا حادثہ ہونے سے بچا لیا۔ پولیس نے ہلاک ہونے والے ڈاکوؤں کی لاش تحویل میں لے کر قانونی کارروائی شروع کر دی ہے، جبکہ فرار ڈاکو کی گرفتاری کے لیے بھی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان نے غلطی سے لائن آف کنٹرول پار کر کے گلگت پہنچنے والے 2 کشمیری باشندوں کی آزاد کشمیر میں مستقل سکونت کی یقین دہانی کروا دی۔ کہا مقبوضہ وادی کے باشندے سارے پاکستان کے شہری ہیں۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ نیو نیوز فیصل علی کی رپورٹ میں۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان نے غلطی سے لائن آف کنٹرول پار کر کے گلگت پہنچنے والے 2 کشمیری باشندوں کی آزاد کشمیر میں مستقل سکونت کی یقین دہانی کروا دی۔ کہا ہمارے پاس مہاجرین کی آباد کاری کا کوئی نظام موجود نہیں، نوجوانوں کو آزاد کشمیر میں پناہ دی جائے۔ ایکچولی جو ہمارے انفارمیشن میں ہم نے اس کے اوپر وفود کو بھی بھیجا، وہ واپس نہیں جانا چاہ رہا اور ہم نے اس کو کہا کہ کوئی ہمارے پاس اس وقت مہاجرین کا سسٹم گلگت میں نہیں ہے، مہاجرین کا سسٹم AJK میں ہے، AJK گورنمنٹ ہے، تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ ادھر کوئی سیٹ اپ ہو جائے گا۔ مقبوضہ کشمیر ضلع باندی پورہ تحصیل گریز سے تعلق رکھنے والے 2 شہری 12 جون 2020 کو لائن آف کنٹرول غیر قانونی طریقے سے پار کر کے گلگت پہنچے تھے، جہاں دونوں شہریوں محمد ولی اور فیروز احمد کو گلگت ایئرپورٹ پولیس تھانے نے گرفتار کیا تھا۔ تلاشی کے دوران بھارتی کرنسی، موبائل فون اور اسٹوڈنٹ کارڈز برآمد ہوئے تھے۔ ابتدائی تفتیش میں گلگت بلتستان پولیس نے دونوں شہریوں کو بھارتی جاسوس قرار دیا تھا۔ 4 برس تک جاری رہنے والے کیس سے یہ ثابت ہوا کہ دونوں شہری غلطی سے سرحد پار کر کے پاکستان آئے تھے۔ 20 اپریل 2022 کے عدالتی فیصلے میں دونوں بھارتی باشندوں کو فارن ایکٹ کے تحت سزا سناتے ہوئے فوری طور پر واپس بھارت ڈی پورٹ کرنے کے احکامات دیے گئے تھے، لیکن دونوں شہریوں نے انسانی حقوق کی تنظیموں کی نگرانی میں واپس سرحد پار کرنے کی یقین دہانی مانگی تھی، جس پر تاحال عمل درآمد نہیں ہو پایا۔ سید فیصل علی، نیو نیوز، اسلام آباد۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا لاہور میں ماڈل بازار سبز بازار کا اچانک دورہ۔ محسن نقوی نے مفت آٹے کی فراہمی کے عمل کا جائزہ لیا اور شہریوں کی شکایات سنی۔ محسن نقوی کا شہر میں مفت آٹے کے بعض سینٹرز بند کیے جانے کا نوٹس، انتظامیہ کو فوری طور پر مفت آٹے کے بند سینٹرز کھولنے کا حکم دیا۔ محسن نقوی نے ماڈل بازار سبز بازار میں مرد و خواتین سے گفتگو کی اور آٹے کی فراہمی کے حوالے سے استفسار کیا۔ وزیر اعلیٰ نے ہدایت کی عملہ تصدیق سے آٹے کی فراہمی کے عمل کو کم سے کم وقت میں مکمل کرے اور بزرگ شہریوں کو بلا تاخیر آٹے کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ فیصل آباد میں بھی گندم خریداری مہم کے سلسلے میں کسانوں کو باردانہ کے اجراء کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ فیصل آباد میں کسانوں سے گندم کی خریداری کے لیے 11 سینٹرز قائم کیے گئے ہیں، جہاں پر کسانوں سے گندم خرید کر ذخیرہ کی جائے گی۔ تفصیلات شوکت فٹو کی رپورٹ میں۔
फैसलाबाद में गंदम खरीदारी मुहिम, किसानों को बारदाना की तकसीम का अमल शुरू। रवां साल जिला भर में सरकारी सतह पर 1,10,000 मैट्रिक टन गंदम की खरीदारी का हदफ मुकर्रर किया गया है। हर सेंटर से किसानों को बारदाना का अजरा शुरू है। जी, गंदम का अजरा शुरू हो चुका है और शहरी यहाँ से बारदाना लेके जा रहे हैं और इसमें गंदम भर के लाएंगे। और जो सेंटर नंबर 3 है अजवा रोड पर, और यहाँ पर जो किसानों के लिए सिटिंग का इंतजाम भी रखा गया है ताकि उनके लिए सहूलत और परेशानी का बायस ना बने। महकमा खुराक अफसरान के मुताबिक किसानों की सहूलत के लिए जिला भर में 11 गंदम खरीदारी मराकज कायम किए गए हैं, जहाँ पर 3900 रुपए फी मन के हिसाब से किसानों से गंदम खरीदी जाएगी। इस दफा जो सबसे बड़ी बात गवर्नमेंट ने की है वो ये है कि 60 रुपए डिलीवरी चार्जेस के हिसाब लिहाज से ये काश्तकार को दिए गए जो पहले कभी ना थे। ज़राई माहिरीन का कहना है हुकूमत रवा खरीदारी मुहिम के दौरान किसानों की हौसला अफजाई के लिए इकदाम करे ताकि खरीदारी हदफ को बर वक्त मुकम्मल किया जा सके। कैमरामैन इब्रार अहमद के साथ शौकत वट्टू, नियो, फैसलाबाद। बास ट्रैफिक हादसा ड्राइवर्स को ड्राइविंग के दौरान नींद आने की वजह से पेश आते हैं। इनकी रोकथाम के लिए मोटरवे पुलिस ने डिवाइस मुतारिफ करवाई है। ये डिवाइस किस किस्म की है और किस तरह काम करती है, तफसीलात कोयटा से अजीज मरी की रिपोर्ट में। ये डिवाइस ड्राइविंग के दौरान ड्राइवर को बेदाह रखने के लिए होता है। अगर ड्राइविंग के दौरान ड्राइवर को नींद आ जाए तो उसकी सर झुकने के साथ ही ये अलार्म बजना शुरू करता है। जरा सा नींद की वजह से उसका सर आगे होता है तो ये बीप करती है और साथ ही अलर्ट कर देती है ड्राइवर को ताकि वो अपना सफर जो है सेफली रवा दवा कर सके। बलूचिस्तान में कौमी शाहराहों पर मुसाफिर बसों को भी ज्यादा हादसा पेश आ रहे हैं। DIG मोटरवे ताहिर अलाउद्दीन कासी का कहना है ये डिवाइस मुसाफिर बसों को मुफ्त दिया जा रहा है, जबकि कोयटा कराची शहरा पर मुसाफिर बसों की रफ्तार को कंट्रोल करने के लिए इनमें ट्रैकर्स भी लगाए जा रहे हैं। PSV ट्रैकिंग सिस्टम को हमने जब इंट्रोड्यूस कराया उसके पहले साल 35% के करीब एक्सीडेंट्स में कमी आई, दूसरे साल 50%, इस साल 56% कमी आई है। कौमी शहरों पर हादसा की एक वजह ड्राइवरों की तरबियत में कमी को भी करार दिया जाता है। डिप्टी सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट हुकूमत बलूचिस्तान मुनव्वर हुसैन का कहना है ड्राइवरों की तरबियत के लिए इकदाम किया जा रहा है। ट्रेनिंग देंगे बाकायदा से वहाँ पर ड्राइवर्स की जो 3 महीने या 6 महीने की LTV HTV की होती है, तो इंशाल्लाह ताला आपको ये विदिन जो है ना 1 महीने से 1.5 महीने तक इंशाल्लाह आपको ये ड्राइवर्स अकेडमी फाल मिलेगी। सरकारी हुकाम के मुताबिक बलूचिस्तान में हाईवेज पर चलने वाली तमाम मुसाफिर कोच की रफ्तार को मॉनिटरिंग करने के लिए इनमें ट्रैकर लगाए जा रहे हैं। कैमरामैन आसिफ बलोच के साथ अजीज बरी, नियो, कोयटा। पेशावर के इलाका सरकी में कई सालों पुरानी आबादी दरियाफ्त हुई है। मालिक मकान की जानिब से नए घर की तामीर के लिए खुदाई का काम जारी था कि दूसरा घर तय खाने में निकल आया। महकमा आसार कदीमा ने घर को अपने तहवील में ले लिया। पेशावर से रिपोर्ट करेंगे जमील खान। पेशावर के इलाका सरकी में सालों पुरानी आबादी दरियाफ्त नए घर की तामीर के लिए खुदाई के काम के दौरान तय खाना निकल आया। महकमा आसार कदीमा ने घर को अपने तहवील में ले लिया। पुरानी आबादी में पुराने डिजाइन की ईंट, सरिया और लकड़ियां इस्तेमाल हुई हैं। इलाका मकीनों के मुताबिक आबादी सालों पुरानी है। हमारे बड़े ये कहते थे कि ये कम से कम 300-400 साल पुराना घर है, लेकिन हमारी याद में यहाँ पर अहले हदीस लोग रहते थे। वो बड़े अच्छे लोग थे, बड़े शरीफ लोग थे। इलाके के साथ उनका बड़ा अच्छा तलक था। मस्जिद भी है, ये सामने अहले हदीस वालों की मस्जिद भी है। तो ये घर बड़ा खूबसूरत था, अंदर से सैन बहुत बड़ा अच्छा सैन था। महकमा आर्कियोलॉजी के हुकाम के मुताबिक जल्द ही आबादी की इंजीनियरिंग की जाएगी, जिससे मालूम होगा कि आबादी कब हुई। महकमा आर्कियोलॉजी की जानिब से नए घर के मालिक के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया गया। कैमरामैन मोहम्मद अब्बास के साथ जमील खान, नियो न्यूज़, पेशावर। और अब मुलाहिजा कीजिए चंद खुशियों से भरे खबरें। पेट्रोलियम मसनूआत की महंगाई से तंग आवाम के लिए बड़ी खुशखबरी। हुकूमत रूस से तेल की खरीदारी करेगी। रूसी वफ्द मामलात तय करने के लिए कराची पहुंच गया। डॉलर के मुकाबले में पाकिस्तानी रुपया तगड़ा होने लगा। इंटरबैंक मार्केट में डॉलर की कदर 1.72 रुपए की कमी से 284.90 रुपए की सतह पर आ गई, जबकि ओपन मार्केट में भी डॉलर की कदर 2 रुपए की कमी से 292 रुपए की सतह पर बंद हुई। सोने की कीमत में भी कमी आ गई। मकामी मार्केटों में फी तोला सोने की कीमत में 500 रुपए की कमी। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में फी तोला सोने की कीमत घटकर 2,17,500 रुपए हो गई।
इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल और ई रिक्शा के लिए हुकूमत बगैर सूद 5 लाख तक कर्ज देगी। काबीना की इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने इलेक्ट्रिक बाइक्स और ई रिक्शा स्कीम की मंजूरी दे दी। ई बाइक्स और रिक्शा के लिए कर्जा दिया जाएगा। तू शाहीन है, परवाज है, काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी है। पाकिस्तानी कौम का फखर उमैर बाजवा बर्लिन की हिम्बोल्ड यूनिवर्सिटी की लॉ फैकल्टी से बैनुल-अक़वामी तनाज़ात के हल में LL.M मुकम्मल कर रहे हैं। वो वाहिद पाकिस्तानी के तौर पर हाल ही में 30वें विलियम सी में 5 राउंड सालसी का किरदार अदा कर चुके हैं। FBI ने अमरीकी खुफिया दस्तावेज़ात लीक करने वाले मुश्तबा शख्स को गिरफ्तार कर लिया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक मुलजिम जैक टेक्सट्रा एयर नेशनल गार्ड का रुकन है, जिसको रियासत मैसाचुसेट्स से गिरफ्तार किया लिया गया है। FBI मुलजिम को आज ही अदालत में पेश करेगी। पेंटागन का कहना है कि मुलजिम ने जानबूझकर मुजरिमाना इकदाम किया। अमरीकी महकमा इंसाफ ने लीक होने वाली दस्तावेज़ात की तहकीकात का गुज़िश्ता हफ्ते आगाज़ किया था। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही।